अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो है मुअतलुल आइन का, जिसे अजवफ़ कहा जाता है। और पिछली वाली क्लास में हमने फ़िल मुज़ारी के अंदर होने वाली तब्दीलियों के बारे में जान लिया। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज की क्लास में हम कुछ मज़ीद एग्जाम्पल्स को देखने वाले हैं ताकि ये पूरा टॉपिक आपको समझ में आ जाए। हमारा टॉपिक चल रहा है मुअतलुल आइन। अब मुअतलुल आइन किसे कहा जाता है? ऐसा फ़ेल जिसके हरूफ माद्दा में आइन कलमे की जगह पर हर्फ इल्लत आ जाए। अब हर्फ इल्लत चाहे वाव आ जाए चाहे या आ जाए, ठीक है जी। ये सारी चीज़ें आपने पढ़ी हैं। हमने जो फ़ेल मुज़ारी के अंदर तब्दीलियाँ जानी थी उसके लिए हमने एक कायदा जाना था। वो कायदा क्या था कि अजवफ़ का जो दूसरा कायदा है वो ये है कि हर्फ इल्लत चाहे वाव चाहे या अगर मुतहर्रिक हो और उसका माक़बल साकिन हो तो हर्फ इल्लत अपनी हरकत माक़बल को मुंतकिल करके खुद हरकत के मुवाफ़िक हरफ में तब्दील हो जाता है, ठीक है जी। चलिए देखिए, ये हमारा कायदा है। इस कायदे को आपने अपनी कॉपी पर पिछली क्लास में नोट किया होगा, आपने इसको याद भी कर लिया होगा और आपने एग्जाम्पल्स को किया भी होगा। जो मैंने आपको होम टास्क दिया था उसके मुताबिक आपने किया होगा, ठीक है जी। कायदा कह रहा है कि हर्फ इल्लत वाव या अगर मुतहर्रिक हो और उसका माक़बल साकिन हो तो हर्फ इल्लत अपनी हरकत माक़बल को मुंतकिल करके खुद हरकत के मुवाफ़िक हरफ में तब्दील हो जाएगा, ठीक है ना। इसकी मिसाल जैसे हम कोई भी माद्दा लेते हैं, हमने पिछली क्लास में माद्दा लिया था कौफ वाव लाम, ठीक। ये आता है बाबे नसरा से, यानी नसरा यंसरू से। तो ये बाबे नसरा यंसरू के पैटर्न पे जब आएगा तो ये बनेगा कवाला और ये बनेगा यक़वुलु, ठीक। अब कवाला जो है ये तब्दील होगा कौला में। ये चीज़ें आपने पढ़ी हैं, ये हमने पिछली नहीं उससे पिछली वाली क्लास में हमने ये पढ़ा है कि माजी के अंदर कौन सी तब्दीलियाँ होती हैं, कैसे होती हैं। सिंपल है, माजी के अंदर क्या तब्दीली होती है, क्या अगर आपका हर्फ इल्लत मुतहर्रिक हो और माक़बल मफ्तू हो, ज़बर के साथ हो, तो आपने उस हर्फ इल्लत को अलिफ में तब्दील करना है सिर्फ 5 सेगों में। और छठे सेगे से लेकर 14वें सेगे तक आपने क्या करना है, आपने 2 तब्दीलियाँ करनी है। एक तो उस हर्फ इल्लत को भी हटाना है और माक़बल को आपने या तो पेश या तो ज़ेर देनी है। पेश कब देंगे? जब वो आपका बाबे नसरा या करोमा से होगा। सिंपल ये माजी का टॉपिक था, ये आपने पढ़ा होगा। हम बात कर रहे हैं मुजारे की, क्योंकि ये जो रूल अप्लाई होगा ये इस पर होगा, यानी मुजारे पर होगा। तो ये बन जाता है यक़वुलु। तो अब हम क्या करेंगे, अगर आपका हर्फ इल्लत वाव या मुतहर्रिक हो तो वाव यहाँ पर मुतहर्रिक है तो ये अपनी हरकत कौफ को देगा, ठीक। तो ये बन जाएगा ऐसे यकू, ठीक। अब ये जो वाव है ये तो खाली रह गया तो इसके ऊपर हम सुकून लगा देंगे और आखिर पे अपना लाम वापस आ गया तो ये बन गया यक़ूलु। क्या बन गया? यक़ूलु। अब यहाँ पर देखिए कौफ के ऊपर पेश है तो उसी हरकत के मुवाफिक हमने हरफ लाया वाव, तो अपना एज इट इज़ ऐसा ही रहेगा। तो ये बन गया यक़ूलु। अब पूरी गर्दान जब आप करेंगे तो 12 सेगे आप इसी के मुताबिक बनाएंगे, लेकिन 2 सेगे जो होंगे उनमें आपने क्या करना है, सिंपल काम करना है, उनमें आपने हर्फ इल्लत को हटाना है। और वो 2 सेगे आपके हैं जमा मुअन्नस गायब और हाजिर, यानी जमा मुअन्नस गायब और हाजिर के 2 सेगे। तो वो क्या बनेंगे? वो बनेंगे यक़ुलना और तक़ुलना। बात क्लियर होगी? तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको पिछली क्लास में समझा ली थी। अब इंशाल्लाह हम कुछ और माद्दे लेंगे, उनका बाब भी हम अलग से देखेंगे और इंशाल्लाह जब आप बाब अलग से लेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि हमने इस चीज़ को पिछली क्लास में शायद नहीं देखा था कि हर्फ इल्लत अपनी हरकत माक़बल को मुंतकिल करके खुद हरकत के मुवाफ़िक हरफ में तब्दील हो जाता है। ये भी हमने अभी देखना है, ठीक, कि वो हरकत के मुवाफ़िक हरफ में कैसे बदलेगा, ये भी हमने इंशाल्लाह देखना है। अब हम यहाँ पर कोई भी जो है अजवफ़ ले लेते हैं। जैसे एक माद्दा हम लेते हैं, यहाँ पर गौर कीजिएगा, इसको नोट कीजिएगा। जैसे जीम या और हमज़ा, ये हमारा एक माद्दा है, लेकिन ये जो है ये आता है बाबे ज़रबा से, यानी बाबे ज़रबा यज़रिबु के पैटर्न पे आता है। और ये अजवफ़ याई है, अजवफ़ वावी नहीं है। आप देख सकते हैं बीच में या है आइन कलमे की जगह पर, तो ये आपका अजवफ़ है, लेकिन अजवफ़ याई है। तो ये जो अजवफ़ याई है ये बाबे ज़रबा से आता है। तो बाबे ज़रबा यज़रिबु के पैटर्न पे ये क्या बनना चाहिए? ये बनना चाहिए ऐसे जया जया आ यज यू ज़रबा यज़रिबु, बन गया उसी पैटर्न पे।
تو یہ بن گیا جاء یج یو. لیکن اب دیکھیے یہ جو آپ کا ماضی ہے یہ کیا بنے گا, یہ یا جو ہے یہ الف میں تبدیل ہوگا تو یہ بن جائے گا جاء. ٹھیک, ماضی کے ساتھ ہمیں کوئی لینا دینا نہیں, ابھی ہم بات کر رہے ہیں مضارع کی. اب یہ بن گیا یج یو. کیا بن گیا یج یو. اب ہوگا کیا, یہ جو یا کے نیچے زیر ہے یہ اس جیم کو ہم دیں گے اور جیم کے اوپر یہ جو سکون ہے یہ ہم اس یا کو دیں گے, تو یہ بن جائے گا ایسے. یہ بن گیا یجیء. کیا بن گیا یجیء بن گیا. اب دیکھیے یہاں پر یہ جو یا ہے یہ ایسا کا ایسا ہی رہا. کیوں؟ کیونکہ ہم نے حرکت کو جو ہے منتقل کر دیا اور خود حرکت کے موافق حرف میں تبدیل ہو گیا. یہاں پر تو کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. کیوں؟ کیونکہ جب یہاں پر زیر پیچھے آ گئی اور زیر کے مطابق ہم کیا لاتے ہیں, میں نے بتایا تھا زبر کے بعد الف, زیر کے بعد یا اور پیش کے بعد واو آتا ہے. تو یہاں پر زیر ہے تو اپنا یا یہاں پر ایز اٹ از ایسا ہی رہے گا. ٹھیک, تو یہ کیا بن گیا جاء یجیء. جاء وہ آیا, یجیء وہ آتا ہے یا آئے گا. ٹھیک, اور پھر جو آپ گردان کریں گے پوری تو ایسے ہی کریں گے یجیء یجیئان یجیئون تجیء تجیئان یجئنا. اب یہاں پر دیکھیے یجئنا ہوگا ایسے, ایسے ہوگا یا جئنا. اب یہاں پر جیم کے بعد اصل میں یا تھا تو اس یا کو ہم نے یہاں پر ڈراپ کر دیا. دو صیغوں میں ایسا کرنا ہے. کون کون سا؟ جمع مؤنث غائب, جمع مؤنث حاضر. تو ہم نے سیدھا جیم کو براہ راست حمزہ سے ملایا اور یہاں پر ایک جھٹکا بھی ہو گیا یجئنا تجئنا. تو ایسے آپ انشاءاللہ کریں گے. تو یہ ہو گیا جیم یا حمزہ. یہ آتا تھا باب ضربہ سے, کیونکہ ہم نے پچھلی کلاس میں باب ضربہ سے کوئی مثالیں نہیں دیکھی تھی, باب سمیہ سے نہیں دیکھی تھی, صرف ہم نے باب نصرہ سے دیکھی تھی. اس وجہ سے ہم آج اور مادے لے رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. چلیے ایک اور مادہ دیتا ہوں اور قرآن سے بھی مثال دوں گا. جیسے ایک مادہ ہے زا یا دال, یہ بھی آپ کا اجوفیائی ہے لیکن یہ آتا ہے باب ضربہ یضربو سے, اسی پیٹرن پہ آتا ہے. تو ذرا بتائیے اب یہ کیسے بنے گا. یہ بنے گا زیادہ یزیدو. کیا بن گیا زیادہ یزیدو بن گیا, زیادہ یزیدو بن گیا. اچھا اب جب ہم اس کو بنائیں گے زیادہ بنے گا زیادہ. ٹھیک, یہ ہمیں معلوم ہے. لیکن یزیدو کو آپ کیا کریں گے, یہ جو یا کے نیچے زیر ہے یہ اس زیر کو ہم پیچھے منتقل کریں گے زا کے نیچے, اور یہ جو زا کے اوپر سکون ہے اس کو منتقل کریں گے اگلے والے یا پر. تو یہ بنے گا کچھ ایسے یزیدو. ٹھیک, یہ یزیدو بن گیا. پھر آپ پوری گردان کریں گے یزیدو ایسے, یزیدانی, پھر ایسے کریں گے یزیدونا. ٹھیک, پھر اسی طریقے سے یزیدو یزیدانی یزیدونا تزیدو تزیدانی. پھر جو یہاں پر آئیں گے پھر کریں گے یزیدنا اور تزیدنا. وہ دو صیغیں ان میں کیا ہوا, ان میں ہم نے اس یا کو ہٹا دیا, حرف علت کو ہٹا دیا. تو وہ ان دو صیغوں میں آپ نے یہ چیز کرنی ہے جیسا کہ پچھلی کلاس میں آپ نے یہ سمجھا ہے. تو یہ کیا بن گیا, یہ بن گیا یزیدو. اب قرآن میں ہم انشاءاللہ اس مثال کو دیکھتے ہیں. آپ سورہ اسراء کھول کر دیکھیں گے, یہ سورہ نمبر 17 ہے, آیت نمبر 82 کے اندر آپ کو ملے گا انشاءاللہ. دیکھیے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. دیکھیے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. تو اس مثال کو آپ دیکھیں, ہمارے پاس موجود ہے. یہ دیکھیں, یہ ہے مثال. اس میں یزیدو کہاں پر آیا ہے, غور کرے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا یزید الظالمین الا خسارا. یزید کا معنی ہوتا ہے بڑھنے کے یا زیادہ کرنے کے. ٹھیک, زیادہ کرنے کے یا بڑھنے کے معنی میں آتا ہے. اس کا ترجمہ کیا ہوگا, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. اور ہم قرآن سے وہ کچھ نازل کرتے ہیں جو شفا اور رحمت ہے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ. ہم قرآن سے وہ کچھ نازل کرتے ہیں ما ہوا شفا, جو شفا ہے, ورحمہ اور کیا ہے, اور رحمت ہے. کن کے لیے, للمؤمنین, اہل ایمان کے حق میں, یعنی اہل ایمان والوں کے لیے. ولا یزید الظالمین الا خسارا, لیکن یہ ظالموں کو نہیں بڑھاتا مگر خسارے ہی میں. ٹھیک, ولا یزید الظالمین الا خسارا, لیکن یہ ظالموں کو نہیں بڑھاتا. ٹھیک, کس میں,
खसारे ही में। बात यहाँ तक क्लियर होगी। तो यजीदु का माना यहाँ पर आ गया बढ़ाने के, ज़्यादा करने के माना में भी आता है, वो मिसाल भी इंशाल्लाह मैं आपको दूंगा, लेकिन आपने इस चीज़ को समझ लिया, ये यहाँ पर यजीदु आ गया। ठीक, ये हमारा वाहिद का सेगा है। इसी तरीके से आप देखेंगे यजीदु, यजीदानी, यजीदूना, यजीदूना भी आपको कुरान के अंदर मिलेगा। आप सूरह साफ़ात खोल कर देखेंगे आयत नंबर 147 के अंदर, वहाँ पर भी आपको मिलेगा व अरसलनाहु इला मिअति अल्फिन औ यजीदून, वहाँ पर आपको मिलेगा व अरसलनाहु इला मिअति अल्फिन औ यजीदून। ठीक है, इस मिसाल को देखें, यहाँ पर आपका जमा का सेगा आया है, ये देखिए सूरह साफ़ात के अंदर है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व अरसलनाहु इला मिअति अल्फिन औ यजीदून। अब यजीदून आ गया, कौन सा सेगा है भाई? आपका जमा का सेगा है। फिर हमने उसको भेज दिया, व अरसलनाहु इला मिअति अल्फिन, फिर हमने उसको भेज दिया 1 लाख या उससे ज़्यादा। ठीक है ना, वो अरसलनाहु इला मिअति अल्फिन औ यजीदून। अब देखिए औ का माना है और, हाँ, फिर हमने उसको भेज दिया 1 लाख या उससे ज़्यादा लोगों की तरफ। यजीदून यानी ज़्यादा, मैंने अभी कहा ये बढ़ने के माना में भी आता है और ज़्यादा के माना में भी आता है। तो इस सूरत में आप देख सकते हैं सूरह साफ़ात के अंदर यहाँ पर किस माना में आया है? यहाँ पर ज़्यादा के माना में आया है। ठीक है जी, तो इस चीज़ को आपने समझ लिया। चलिए एक और मादा दे देते हैं और उस मादे को इंशाल्लाह आप देखिएगा। मादा बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, ये हर जगह आपने देखा होगा कुरान के अंदर, ये है शीन या हमज़ा, शीन या हमज़ा। लेकिन ये जो आता है, ये आता है बाबे समीआ यस्माउ से। तो ये क्या बनना चाहिए समीआ यस्माउ के पैटर्न पे? तो ये बनना चाहिए शयीआ, शयीआ, यश याऊ, यश याऊ, शयीआ यश याऊ बन गया। ठीक, लेकिन सबसे पहले अगर हम माजी को बनाएंगे तो माजी को हम कैसे बनाएंगे भाई? यहां पर ये जो या है ये अलिफ में तब्दील हो जाएगा, तो ये बनेगा ऐसे शाआ। कुरान में आप देखते हैं शाआ का लफ्ज आता है। ठीक, हम बात कर रहे हैं मुजारे की। अब देखिए ये है यशयाउ, क्या है? यशयाउ है। लेकिन अब देखिए चेंज क्या होगी, अगर हम इसको बनाएंगे, हम पहले उसको सिंपल कन्वर्ट करेंगे ऐसे, यशयु, हमने इसको पहले कन्वर्ट कर दिया यशयु, लेकिन ये सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? क्योंकि हमने इस पर एक रूल अप्लाई नहीं किया है जो हमारे कायदे के अंदर है। कायदा है कि हर्फ इल्लत वाव या अगर मुतहर्रिक हो और उसका माक़बल साकिन हो तो हर्फ इल्लत अपनी हरकत माक़बल को मुंतकिल करेगा। हमने सिंपल यहाँ पर क्या कर दिया, हमने इस ज़बर को उठा के शीन के ऊपर लगा दिया और इस शीन की हरकत को यानी इस सुकून को हमने आगे किस पर धकेल दिया? इस या पर धकेल दिया। तो हमने सिर्फ इतना काम कर दिया, लेकिन एक काम हमें करना रह गया, वो क्या है कि खुद हरकत के मुवाफिक हरफ में तब्दील हो जाता है। अब देखिए यहां पर जब शीन के ऊपर जबर आ गया, अब जबर के मुताबिक कौन सा लाते हैं हम? अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। मैंने पिछली क्लास में समझाया था, अलिफ से पहले जबर, वाव से पहले पेश, या से पहले जेर होती है। लेकिन यहां पर जब जबर आ गया तो जबर के बाद या तो नहीं आनी चाहिए। जबर के बाद क्या आता है भाई? जबर के बाद अलिफ आता है, या नहीं आती है। तो इस या को हम क्या करेंगे? इस या को हम हटा देंगे। ठीक, इस या को हम हटा देंगे। इसके बदले में हम क्या लाएंगे? मुताबिक इसके मुताबिक हरफ लाएंगे। तो हम यहां पर लिखेंगे ऐसे यशाउ, और कुरान में आपको ये यशाउ मिलेगा। ये असल में क्या था? असल में था यशयाउ, लेकिन ये बन गया यशयु। लेकिन फिर हमने वो चेंज कर दी, मुताबिक उसका हरफ लाया, तो ये बन गया यशाउ, क्योंकि ज़बर के बाद अलिफ आता है। तो कुरान में आपको यशाउ मिलता है। शाआ यशाउ, शाआ चाहा उसने, यशाउ चाहता है, वो चाहता है या चाहेगा। तो कुरान में आप देख सकते हैं। फिर ऐसे ही आप गर्दार करेंगे, यशाउ यशाऊना, यशाउ यशाआनी यशाऊना, तशाउ तशाआनी यशाअना, यशाअना। तो वहां पर यशाअना में आपको शीन को सीधा हमजा के साथ मिलाना है, अलिफ को हटा देना है। ठीक, तो अब आपको समझ में आ गया कि ये अलिफ कैसे आ गया, क्योंकि हरकत की मुवाफिक हमने यहाँ पर हरफ ले आया। कुरान खोलकर देखेंगे, सूरह नंबर 81 है, सूरह तकवीर के अंदर आयत नंबर 29, मशहूर सूरत है, आपने पढ़ी होगी, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वमा तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाहु रब्बुल आलमीन। देखिए यहाँ पर 2 सेगे इस आयत के अंदर आए हैं, वमा तशाऊन जमा का सेगा, इल्ला अन यशा अल्लाह, और अन यशा, यशा जो है यहाँ पर वाहिद का सेगा आ गया है, अल्लाहु रब्बुल आलमीन। चलिए इस आयत को देख लें, इंशाअल्लाह बात समझ में आ जाएगी। ये देखिए सूरह तकवीर, गौर से देखिए, वमा
तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाह रब्बुल आलमीन। शाअ यशाउ यानी चाहने के माना में आता है, ठीक। वमा तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाह रब्बुल आलमीन, और तुम्हारे चाहे भी कुछ नहीं हो सकता, और तुम्हारे चाहे भी यानी तुम जितना चाहो, वमा तशाऊन जितना भी चाहो कुछ नहीं हो सकता जब तक कि अल्लाह न चाहे जो तमाम जहानों का रब है। इल्ला सिवाय अन यशा अल्लाह रब्बुल आलमीन, सिवाय जब तक ना अल्लाह चाहे जो तमाम आलमीन का रब है। तो अब आपने देखा यहाँ पर तशाऊन भी जमा आ गया और यशाउ यहाँ पर वाहिद आ गया, तो यशाआ है असल में, ठीक। तो आपने वो उस तरीके से नहीं बनाना है। अगर आप सीधा समीअ यस्माउ के पैटर्न पे इसको चलाने लगेंगे तो कुरान में आपको ये चीज़ नहीं मिलेगी, ठीक है इंशाअल्लाह। तो ये हो गया शाअ यशाउ। अब एक इम्पॉर्टेंट मादा मैं आपको देने लगा हूँ इंशाअल्लाह, और उसके मुतालिक आपको एक इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी इंशाअल्लाह, तो जो बहुत कम लोगों को मालूम होती है किताबों के अंदर, तो वैसे आपको मिलेगी। मादा है आइन वाव दाल। ये मादा मैंने आपको असाइनमेंट के तौर पर भी दिया था, शायद आपने इसको किया होगा। ये आपका आता है बाब नसरा यंसरू से, ठीक। और इसका जो माना होता है वो होता है पनाह में आना। किसमें? पनाह में आना, ठीक। नसरा यंसरू के पैटर्न पे ये क्या बनना चाहिए? हम पहले यहां पर लिखेंगे ऐसे, नसरा यंसरू, ठीक है ना। ये आखिरी मिसाल है, इंशाअल्लाह इसको समझ लीजिएगा। नसरा यंसरू के पैटर्न पे हम इसको बनाने लगे हैं। हम यहां पर लिखेंगे अवदा याउदु। अवदा याउदु बना दिया हमने, किस पैटर्न पे? नसरा यंसुरु के पैटर्न पे। लेकिन इसमें अभी और चेंज होने वाली है। क्यों? माजी का सेगा है तो यहाँ पर आपका हर्फ इल्लत मुतहर्रिक है, मा क़बल मफ्तूह है, तो हर्फ इल्लत को हम पहले 5 सेगों में अलिफ से बदल देते हैं। तो ये बन जाएगा अवदा से आदा, बन गया आदा। फिर 5 सेगों में तो ऐसा बनेगा, फिर छठे से लेकर तो वहाँ पर आपने उस हर्फ इल्लत को भी हटाना है, ठीक। वो तो आपको मालूम है, वो आपने पढ़ा है। अब आइए मुज़ारी की तरफ। ये है याऊज़ु, इस पर हमने कौन सा कायदा अप्लाई करना है? ये वाला कि यानी हर्फ इल्लत अगर मुतहर्रिक हो और उसका माक़बल साकिन हो तो हर्फ इल्लत अपनी हरकत को माक़बल मुंतकिल करके खुद हरकत के मुवाफिक हरफ में तब्दील हो जाता है। तो अब इस वाव के ऊपर ये जो पेश है, इस पेश को हम आइन के ऊपर लगाएंगे, और आइन के ऊपर ये जो सुकून है इसको हम वाव के ऊपर लगाएंगे। तो ये कुछ ऐसा बनेगा, याऊज़ु। क्या बन गया? याऊज़ु बन गया, ठीक। अब अगर हम इससे गर्दान करेंगे तो कैसे करेंगे? याऊज़ु, याऊज़ानी, याऊज़ूना। फिर इसी तरीके से ताऊज़ु, ताऊज़ानी, या उज़ना। हमने यहाँ पर या उज़ना किया, क्यों? क्योंकि हमने इस वाव को हटा दिया, क्योंकि ये आपका जमा मुअन्नस गायब का सेगा है, तो इसमें आपने हर्फ इल्लत को हटाना है जो आपको मालूम है। तो पूरी गर्दान करेंगे, याऊज़ु, याऊज़ानी, याऊज़ूना, ताऊज़ु, ताऊज़ानी, याऊज़ना, ताऊज़ु, ताऊज़ानी, ताऊज़ु, ताऊज़ूना, ताऊज़ीना, ताऊज़ानी, ताऊज़ना, आऊज़ु, नाऊज़ु। फिर आपका जो मुतकल्लिम आएगा वो आएगा आऊज़ु, नाऊज़ु, ठीक। आऊज़ु नाऊज़ु तो आपने बार बार देखा होगा जब आप ताऊज़ पढ़ते हैं, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते हैं ना, और नाऊज़ु हम करते हैं ना कभी ऐसा कुछ, हम कुछ ऐसे अल्फाज सुनते हैं यानी जिससे मतलब अल्लाह के ख़िलाफ़ कोई हम बात सुनते हैं किसी के मुंह से, हम क्या कहते हैं? फ़ौरन नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, ठीक। तो नाऊज़ु, आऊज़ु पनाह में आना, आऊज़ु मैं पनाह में आता हूँ या मैं पनाह में आती हूँ, मुज़क्कर मुअन्नस दोनों के लिए। नाऊज़ु हम पनाह में आते हैं या हम पनाह में आती हैं, मुज़क्कर मुअन्नस दोनों के लिए है। तो पूरी गर्दान आप ऐसी करेंगे। असल में था ये याऊज़ु, तो ये बन गया याऊज़ु। फिर पूरी गर्दान आप करेंगे याऊज़ु, याऊज़ानी, याऊज़ूना, ताऊज़ु, ताऊज़ानी, याऊज़ना, ठीक। पूरी गर्दान ऐसी ही चलेगी। लेकिन अब इस चीज़ को इंशाल्लाह आपने समझना है। गर्दान आपने पूरी कर दी। अच्छा, अब हम यहाँ पर एक मिसाल को समझते हैं। जैसे एक सेगा है आऊज़ु, और ये आऊज़ु सेगा मैंने क्यों लिया? हमारे पास तो इतने सारे सेगे हैं, क्योंकि ज़्यादातर आप देखेंगे कुरान के अंदर ये चीज़ें आपको मिलेंगी और मशहूर सूरों के अंदर मिलेगी। तो आऊज़ु का माना है मैं पनाह में आता हूँ, ठीक। मैं पनाह में आता हूँ, इसका ये माना है। लेकिन याद रखें
یہ جو پناہ میں آنا ہے نا، اس میں دو چیزیں ہیں، ان دو چیزوں کو آپ نے سمجھنا ہے۔ وہ دو چیزیں کون سی ہیں؟ امپورٹنٹ ہے، یہ رول آپ کو معلوم نہیں ہوگا لیکن اس کو انشاءاللہ سمجھ لیجئے گا، یہ آپ کے مطالعے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کتنا مطالعہ کریں گے، ٹھیک؟ ایک ہوتا ہے کسی کی پناہ میں آنا، ایک ہوتا ہے کسی کی پناہ میں آنا، ٹھیک؟ دوسرا جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کسی سے بچنے کے لیے پناہ میں آنا، کسی سے بچنے کے لیے پناہ میں آنا۔ لیکن یاد رکھیے یہ اس عوضہ، یہ جو عوضہ ہم نے مادہ لیا تھا نا، یہ اسی کے لیے رول ہے، ٹھیک؟ ایک ہوتا ہے کسی کی پناہ میں آنا اور دوسرا ہوتا ہے کسی سے بچنے کے لیے پناہ میں آنا۔ دونوں سیم ہی لگ رہے ہیں نا، لیکن اس کا ایک بڑا دخل ہے عربی زبان کے اندر۔ انشاءاللہ آپ کو یہ بھی پڑھنا ہے کہ کس فعل کے ساتھ کون سا صلہ آئے گا۔ صلہ سمجھتے ہیں نا، کون سی پریپوزیشن آئے گی۔ یہ بڑا ہی ایک ڈیپ ٹاپک ہے، اس کو آپ قاعدے کے حساب سے نہیں سمجھ سکتے، اس کو آپ نے قرآن کو دیکھنا ہے، مطالعہ کرنا ہے، عربی کتب کو دیکھنا ہے، تب یہ چیز آپ کو سمجھ میں آ جائے گی۔ لیکن جو ہم ٹاپک پڑھ رہے ہیں اس میں ہم انشاءاللہ آپ کو یہ چیزیں بتا رہے ہیں ساتھ ساتھ، تاکہ آپ کے ذہن میں وہ چیزیں رہیں۔ تو یاد رکھیے یہ جو اعوذ آپ کا فعل ہے، ہوگا کیا اس فعل میں اس کا معنی ہے میں پناہ میں آتا ہوں یا پناہ میں آتی ہوں، لیکن پناہ میں آنے کی یہ دو چیزیں ہیں، یا تو کسی کی ہم پناہ میں آتے ہیں یا کسی سے بچنے کے لیے پناہ میں آتے ہیں۔ تو اب یاد رکھیں، میں یہیں پر اس کو لکھ دیتا ہوں، جب آپ کسی کی پناہ میں آنا چاہتے ہیں یا آپ کسی کی پناہ میں آنا چاہتے ہیں تو یاد رکھیے تب کیا ہوگا، تب آپ نے دیکھا ہوگا تب وہاں پر با کا صلہ استعمال ہوگا۔ کیا ہوگا؟ تب وہاں پر با کا صلہ استعمال ہوگا۔ اور جب کسی سے بچنے کے لیے پناہ میں آنا ہو تب اس کے ساتھ من، یعنی جو ہمارا حروف جارہ میں سے من ہے، وہ آپ نے استعمال کرنا ہے۔ بات کلیئر ہوگی؟ یہ انشاءاللہ میں آپ کو مثال کے ذریعے سمجھاؤں گا، لیکن اس چیز کو سمجھ لیجئے، ٹھیک؟ اعوذ کا معنی سمپل ہے، میں پناہ میں آتا ہوں، ٹھیک؟ میں پناہ میں آتا ہوں، لیکن اب اس میں دو چیزیں ہیں، یا تو ہم پناہ میں آتے ہیں یا کسی سے بچنے کے لیے پناہ میں آتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے سمپل پناہ میں آنا، میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں۔ کس سے آتا ہوں وہ ایک الگ ہے، میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، کس سے؟ میں شیطان مردود سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، یہ الگ چیز ہے۔ تو اسی لیے میں نے کہا ایک ہوتا ہے کسی کی پناہ میں آنا اور کسی سے بچنے کے لیے پناہ میں آنا۔ جب کسی کی پناہ میں آنا ہو تو سمپل آپ نے وہاں پر با کے صلے کا استعمال کرنا ہے، لیکن جب کسی سے بچنے کے لیے پناہ میں آنا ہو تو وہاں پر من کے صلے کا استعمال کرنا ہے۔ یہ چیز انشاءاللہ آپ نے یاد رکھنی ہے، ٹھیک؟ یہ بڑا ہی امپورٹنٹ ہے، اس کو آپ اپنی کاپی پر نوٹ کر سکتے ہیں یا اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں، ٹھیک؟ اب میں انشاءاللہ آپ کو مثال یہیں پر سمجھا دیتا ہوں اور قرآن سے بھی مثالیں سمجھاؤں گا جہاں پر یہ چیز استعمال ہوئی ہے، ٹھیک؟ آپ کو معلوم ہوگا ہم تعوذ پڑھتے ہیں، اعوذ باللہ، اس کا کیا معنی ہے؟ اعوذ باللہ اس کا معنی ہے میں پناہ میں آتا ہوں، کس کی؟ اللہ کی پناہ میں، یعنی میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں۔ یہاں پر جب آپ اللہ کی پناہ میں آ رہے ہیں تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر پیچھے کیا آیا ہے، یہاں پر آتا ہے با آتا ہے، لیکن کس سے بچنے کے لیے پناہ میں آتے ہیں؟ شیطانی مردود سے۔ تو ہم یہاں پر لکھتے ہیں من الشیطان الرجیم، ٹھیک؟ آپ نے دیکھا اعوذ باللہ میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی، کس سے؟ شیطانی مردود سے، یعنی من الشیطان الرجیم، یعنی میں شیطان سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، ٹھیک؟ تو یہی چیز میں آپ کو سمجھانے والا ہوں کہ کسی کی پناہ میں جب آنا ہو تو تب وہاں پر آپ دیکھیں گے وہاں پر با کا استعمال ہوا ہوگا، اور جب آپ کسی سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ میں آنا چاہتے ہو تو وہاں پر من کا استعمال ہوگا، اور یہ اسلوب آپ کو قرآن کے اندر ملے گا، یعنی فعل کے ساتھ کون کون سی پریپوزیشن آتی ہے، کون کون سا صلہ آتا ہے، یہ آپ کو قرآن میں وہاں پر مل جائے گا انشاءاللہ۔ لیکن یہ رول آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اعوذ کے بعد با کیوں آیا ہے۔ اعوذ کے بعد جب با آئے گا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کسی کی پناہ میں آ رہے ہو، اور جب اس کے بعد پھر آگے من آ رہا ہے تو اس من کے بعد جو چیز ہے آپ اس کے شر سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ میں آ رہے ہو۔ اس اسلوب کو آپ نے سمجھنا ہے۔ چلے یہ مثال تو آسان ہے، ایک اور مثال دے دیتا ہوں، سورہ مریم ہے، سورہ نمبر 19 ہے، آیت نمبر 18، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ وہاں پر بھی آپ کو ملے گا قالت انی اعوذ بالرحمن منک، ٹھیک؟ چلے اس مثال کو دیکھیں، یہ ہے، غور سے دیکھیے کیا ہے بھائی،
قالت انی اعوذ، اعوذ آ گیا، بالرحمن منک ان کنت تقیا۔ اب دیکھیے یہاں پر مریم علیہ السلام نے کہا انی اعوذ بالرحمن، میں رحمان کی پناہ مانگتی ہوں، انی اعوذ، اعوذ میں پناہ مانگتی ہوں، بالرحمن کس کی؟ رحمان کی، یعنی میں رحمان کی پناہ مانگتی ہوں، منک تم سے، جیسے ہم نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یعنی اعوذ میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی کس سے؟ شیطان سے، لیکن مریم علیہ السلام نے کہا کہ میں رحمان کی پناہ میں آتی ہوں منک تم سے، ان کنت تقیا، اگر تم کوئی متقی شخص ہو۔ ٹھیک، تو اس چیز کو بھی آپ قرآن کے اندر دیکھ سکتے ہیں۔ یا ایک اور مثال میں آپ کو دے سکتا ہوں، جیسے سورہ مومنون آپ کھول کر دیکھیں گے، یہ سورہ نمبر 23 ہے، آیت نمبر 97، وہاں پر آپ کو ملے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وقل رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین، من ہمزات الشیاطین، تو اس مثال کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، سیم اس مثال کو دیکھیں، کیا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وقل رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین، من ہمزات الشیاطین، من کے بعد یہاں پر ہمزات الشیاطین آیا، لیکن آپ یہاں پر دیکھیں گے وقل رب اعوذ بک، اعوذ کے بعد یہاں پر دیکھیے با آیا، تو جب یہ با آیا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پناہ میں آ رہے ہیں، تو جب من آ گیا آگے پھر اس کا مطلب ہے آپ اس سے بچنے کے لیے، یعنی اس ہمزات الشیاطین، شیطان کے وسوسوں سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ میں آ رہے ہیں۔ وقل رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین، اور کہیے، وقل اور کہیے کہ رب اعوذ بک، کہ اے میرے رب میں تیری پناہ میں آتا ہوں، رب اعوذ بک، اے میرے رب میں آپ کی پناہ میں آتا ہوں، من ہمزات الشیاطین، کس سے بچنے کے لیے؟ شیطان کے وسوسوں سے، یعنی میں شیطان کے وسوسوں سے بچنے کے لیے اے رب آپ کی پناہ میں آتا ہوں۔ تو آپ نے اس چیز کو سمجھ لیا، جب کسی کے پناہ میں آنا ہو تو اس کے ساتھ ہم باقی پریپوزیشن استعمال کرتے ہیں، اور جس سے بچنے کے لیے ہم کسی کی پناہ میں آتے ہیں تو اس کے ساتھ ہم من کا استعمال کرتے ہیں۔ بات کلیئر ہوگی؟ یا میں آپ کو ایک اور آسان سی مثال دے دوں، جیسے سورہ فلق کے اندر ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ سورہ نمبر 113 ہے، آیت نمبر 1، وہاں پر آپ کو ملتا ہے قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الفلق۔ دیکھیے اس مثال کو آپ کو انشاءاللہ اچھے سے یہ سمجھ میں آ جائے گا۔ پھر یہ دیکھیں، اس میں بھی یہی چیز ہے، غور سے دیکھیں، قل اعوذ، اعوذ کے بعد کیا ہے بھائی؟ با ہے نا، برب الفلق، پہلے اس ٹکڑے کو دیکھیے، قل کہو کہ اعوذ برب الفلق، میں پناہ میں آتا ہوں صبح کے رب کی، میں پناہ میں آتا ہوں صبح کے رب کی، قل اعوذ برب الفلق، یعنی میں صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں۔ ٹھیک، لیکن کس کے شر سے بچنے کے لیے پناہ